शाबाश jika manji kecil yang sedikit proses di si munasabat namet marian ta saka zashi boring di satu mana di mana senmui piazeret ngati jammu khachulis delhi de prestawa chakani puni halat ko شان سومن زرب سبق دبلومیگان چومی فیا شان سومن زرب سبق دبلومیگان چومی فیا چوز نبرال سیگریتیانو دبلوما چون زیایمام چوز نبرال سیگریتیانو دبلوما چون زیایمام یعنی محرمی حالت بگاتا یا پتا محرمی جخشون برانگردون دیکس نانے گوردون محرمی جخشون برانگردون دیکس نانے گوردون Elo korpu ganangene skangardungan yot ya imam. Elo korpu ganangene skangardungan yot ya imam. लेकिन इस बिहारी हालत को पिकनिक अच्छा दुनिया से बढ़ देता है पिकनिक अच्छे दम से करसे सुने सु गंजोक सिका पिकनिक अच्छे दम से करसे सुने सु गंजोक सिका स्टोरे अखलाक दम स्निस पाई का स्टेस्टंगन योद या इमाम स्टोरे अखलाक दम स्निस पाई का स्टेस्टंगन योद या इमाम सुना उल्मा सुना नेता सुना योद कौंसल मोमेन सुना सुई गोजा मतोबा यूं भांगन योद या इमाम हालत इस मजबूर सो से योद्याले जाकिर दिरिंग हालत इस मजबूर सो से योद्याले जाकिर दिरिंग अदलो इंसाफ सख्तोरे ना गोक्षले योद्या इमाम आशिजु दिवान पुने हम बंगातेज दिका इफ्तिखार अली जरखान पुला नोनो इफ्तिखार अली दावत तना देना यूं से दिका कसरा पे इजवाजा शाबाश पे इस्तकबाल या सलावत चिका صل على محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدر محفل حاضرین مجلس السلام علیکم و عید مبارک ذریعی گیوک سے حمد خدا و ناد رسولی مدعی مومن مشکل آسان رکھن کو इन्मा खुदाए सिंगे आली मोमिला मुश्किल आसान रखन को इन्मा खुदाए सिंगे आली गुना तो को जितो स्वर्णा ब्योरो यारी मिंता सिका यारी मी पो चिल्रे